बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे तो बेटी, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है कि जब ज़मीन बोल पड़ेगी, यानी ज़मीन बोलेगी, बातें करेगी। क़यामत के दिन बंदों की नेकी बदी के हिसाब के वक्त जहाँ बहुत गवाह होंगे ना, जिन लोग कोई चीज़ें गवाही देने वाली होंगी, वहाँ ज़मीन भी गवाह बनकर शहादत देगी, यानी ज़मीन बोलेगी, शहादत देगी। चुनांचे हदीस शरीफ में है कि हर मर्द व औरत ने ज़मीन पर जो कुछ अच्छा जो बुरा अमल किया है, किसी ने भी, कोई मर्द है कोई औरत है, बुरा अमल किया है या अच्छा किया, ज़मीन इसकी गवाही देगी। यानी बंदा ये ना कोशिश करे कि मैं झूठ बोलूँगा तो बच जाऊँगा, यानी वो ज़मीन गवाही दे देंगी, उसके हाथ पाँव गवाही दे देंगे। कहेगी ज़मीन, कहेगी फ़लाँ रोज़, यानी फ़लाँ दिन भी बताएगी, लिखा जा चुका है फ़लाँ रोज़ ये काम किया और फ़लाँ रोज़ ये काम किया, यानी फ़लाँ दिन तूने ये काम किया था, फ़लाँ दिन ये किया था, फ़लाँ दिन अच्छाई की थी, फ़लाँ दिन बुराई की थी। हर चीज़ ज़मीन के पास है, गवाही गवाह है। ज़मीन पर जो कुछ अच्छे या बुरे काम लोगों ने किए हैं, इन सब को ज़मीन ने याद रखा है, ज़मीन ने याद रखा हुआ है। और क़यामत के दिन में सारी खबरों को अल-लान बयान करेगी, यानी सबके सामने, अल-लान का तो सबके सामने बयान कर देगी, जिसको सब लोग सुनेंगे, यानी तमाम लोग उसे सुनेंगे। इस मज़मून को कुरान मजीद में इन लफ्ज़ों के साथ इरशाद फरमाया गया है, इज़ा ज़ुल्ज़िलातिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, इज़ा ज़ुल्ज़िलातिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्ना रब्बका अहलहा। तर्जुमा है, जब ज़मीन थरथरा दी जाएगी, यानी इज़ा ज़ुल्ज़िलातिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, ज़िलज़ाला के मतलब ज़लज़ला, जैसे ज़लज़ला आता है, ज़मीन कांपती ना, हम बैठे घरों में दफ्तर में बैठे तो थोड़ा ज़लज़ला, हम कहते हैं फ़ौरन बाहर निकलते हैं, डर जाते हैं, ज़लज़ला आ गया, ज़लज़ला आ गया। सारे किसानों की ज़बान पर जय बोलता है, ज़लज़ला आ गया, भूचाल आ गया। ये है सूरत कुरान पाक में इज़ा ज़ुल्ज़िलातिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जिसका तर्जुमा है जब ज़मीन थरथरा दी जाएगी, ज़लज़ले की तरह ज़मीन कांपेगी, जैसा इसका थरथराना ठहरा है, यानी जैसा अल्लाह ने फरमाया है। और जब ज़मीन अपने बोझों को बाहर फेंक देगी, अख़राजतिल अर्ज़ु, वो खरूज का मतलब अख़राजा, खरूज का मना तो बाहर निकलना, वो अख़राजतिल अर्ज़ु, अर्ज़ मना ज़मीन, अस्क़ालहा, अस्क़ाला महा बोझ, यानी ज़मीन अपने बोझ बाहर फेंक देगी। वो हम ये समझ लें कि हम जो लोग फौत हो जाते हैं उसको बोझ कहा गया, ज़मीन अपने अंदर छुपाए बैठी है, वो बोझ है, हम उसने बाहर निकाल देगी। वो मानत है ज़मीन के पास, वो बोझों को मानत लेकर बैठी हुई है, वो बाहर फेंक देगी। अख़राजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, ज़मीन अपने बोझों को बाहर फेंक देगी, और आदमी हैरत से कहेगा कि इसको क्या हो गया, यानी कि वो काला इंसान वाला, काला मतलब कहना, वो काला इंसान, इंसान कहेंगे इसे क्या हो गया, ज़मीन को क्या हो गया। वो इस दिन वो अपनी सारी खबरें बताएंगी, यौमइज़िन, या उस दिन, तुहद्दिसु अख़बारहा, अख़बारहा यानी खबरों की जमा है, यौम तुहद्दिसु मना बातें, यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, इस दिन वो सारी बातें बताएगी, सारी खबरें बताएगी, क्योंकि तुम्हारे रब ने इसको इस बात का हुक्म दिया है, ज़मीन को हुक्म दिया अल्लाह ताला ने कि उस दिन सब कुछ बता देना, सारी चीज़ें बाहर निकाल दी हैं। तो ज़मीन के अंदर जो भी खजाने हैं ना, खजाने भी बाहर आ जाएंगे, और ज़मीन के अंदर जो लाशें दफन है सब बाहर आ जाएंगी, उसमें जो भी है, मर्द औरतें हैं। क़यामत के दिन बंदों के अच्छे बुरे माल, यानी अच्छे माल भी बुरे माल भी, बहुत से गवाह होंगे, यानी अमाल भी गवाह होंगे, माल भी बताएंगे। हर इंसान के कंधे पर जो फरिश्ते लिख रहे हैं ना, यानी ये दो फरिश्ते हैं ना, जो दाएं वाला फरिश्ता अच्छाई लिखता है, जो बुराई लिखता है, ये तो सबसे नज़दीकी गवाह है ना, हर बंदे के पास होते हैं। बंदा सोता है, जागता है, जब जहाँ भी जाए आए, उसके पास सबसे बड़े गवाह ये है, क्योंकि बड़े रजिस्टर तो इनके पास है ना, इसके पास अच्छाई वाला रजिस्टर है, इसके पास बुराई वाला रजिस्टर, सबसे बड़े रजिस्टर है, ये भी गवाह होंगे।
وہ مستقل گواہ ہے، جن لکھا وہ پکے گواہ ہے۔ پھر ان کے علاوہ یعنی اگر بندہ نہیں نہ مانتا، اس لیے فرمایا گیا پھر اس کے علاوہ انسان کے ذات بھی گواہی دیں گے۔ جب کوئی مسلمان، اللہ نہ کرے مسلمان تو جو گواہی جھوٹ نہیں بولے گا، جو منافق ہے کافر ہے وہ جھوٹ بول سکتے ہیں، وہ بولیں گے جو منافق ہے کافر تو سیدھے دوزخ میں ہے نا، ان کا صحابہ نہیں ہونا۔ صحابہ تو مسلمانوں کا، ان میں جو منافق وغیرہ ہیں جو تھوڑی نیکی والا صحابہ ہوگا، تو انسان کے ذات بھی گواہی دے۔ ذات مطلب ہے جی ہاتھ، پاؤں، پیر، آنکھ، کان، ناک، یہ ذات بتائے گئے ہیں۔ جب جو انسان جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا نا کہ میں نے یہ کام برائی نہیں کی، تو وہ ذات بول کے بتائیں گے ہاں بھی کی ہے، فلاں وقت میں کی تھی نا، فلاں دن تھا، فلاں وقت کا فلاں جگہ تھی، آپ نے یہ ایسا کام کیا تھا، یہ برائی کی تھی۔ یعنی انسان کے ہاتھ، پاؤں، آنکھ، کان وغیرہ جن اعضاء سے جو نیکی یا بدی انسان نے کی ہے، ان اعمال کے بارے میں زمین ہر عمل کی خبر دے گی۔ زمین ہی پہلے تو بتائے گی، پھر ہاتھ پاؤں بولیں گے، اور خداوند قدوس کے حضور گواہی دے گی زمین۔ خلاصہ یہ ہے کہ انسان چاہے جتنا بھی چھپ کر اور چھپا کر کوئی اچھا یا برا عمل کرے، یعنی انسان جتنا بھی چھپ لے، جتنا چھپا کر لوگوں سے پردے میں گناہ کرے، وہ اللہ سے تو نہیں چھپا سکتا نا، وہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے گواہ بنائے ہوئے ہیں، گواہ پیدا کیے ہوئے ہیں، یہ ہاتھ، پاؤں، پیر، جگہ بھی گواہی دے، ہر چیز گواہی دے گی۔ یہ محفوظ گواہ ہے، پکے گواہ ہے۔ یعنی مگر وہ عمل قیامت کے دن ہرگز چھپ نہ سکے گا۔ یعنی جو بھی بندہ چاہتا نا کہ یہ عمل چھپ کر کر لوں، آج تو چھپ جائے گا، قیامت والے دن چھپ نہیں سکتا، اس دن ظاہر ہو جائے گا۔ بلکہ ہر آدمی کا ہر عمل اس کے سامنے پیش کر دیا جائے گا، یعنی نامہ مال پیش کر دیا جائے گا۔ یہ آپ کا نامہ مال، یہ رجسٹر ہے، اس میں سارا کچھ لکھا ہوا ہے، خود دیکھو پڑھو جو آپ نے کیا ہے۔ اور وہ اپنے تمام کرتوتوں، یعنی وہ جو برے مال ہیں اس سے کرتوتیں کیا گیا، تمام کرتوتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، تمام اپنے برے مالوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اچھے مالوں کو بھی دیکھے گا، اور ہر عمل کا بدلہ بھی پائے گا، بدلہ بھی ملے گا۔ چنانچہ خداوند قدوس کا ارشاد ہے کہ ایک ذرے کا حساب ہوگا، یعنی یوم یحضر الناس اشتۃ اعمالہم، یوم یحضر الناس اشتۃ اعمالہم فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ۔ اس قیامت کے دن لوگ اپنے رب کی طرف پھریں گے، بھاگیں گے، آپ کے رب کی طرف جائیں گے لوگ۔ یوم یحضر الناس، اس دن لوگ اپنے رب کی طرف پھریں گے، راستوں سے ہو کر، کئی راستوں سے، مختلف راستوں سے ہو کر پھریں گے، تاکہ ان کا مال ان کو دکھائے جائیں، سب کو مال میں دکھائے جائیں گے۔ تو جو ایک ذرہ بھر نیکی کرے وہ دیکھے گا، یعنی فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، خیر مانا نیکی، ذرہ تو اب ذرہ لکھا ہے، سیدھا لکھا ہے ذرہ برابر بھی نیکی۔ فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، جن اس دن ایک جو ذرہ بھر بھی نیکی ہوگی اس کو دکھائی جائے گی، اور وہ ایک ذرہ بھر بدی بھی دیکھے گا، یعنی ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، شر کے نا، شریعہ سے شر مانا برائی کو کہتے ہیں شر، مثقال ذرۃ شرا یرہ، کہ ذرہ بھر بھی برائی کی ہوگی نا وہ بھی دیکھے گا، وہ بھی دکھائی جائے گی اسے۔ بہرحال قیامت کا دن بڑا سخت ہوگا، اور ہر آدمی کو اپنے ہر چھوٹے بڑے اور اچھے برے مال کا حساب دینا پڑے گا۔ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ زندگی کے ہر لمحہ میں یہ دھیان رکھے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں مجھے ایک دن اپنے ان کاموں کا حساب دینا پڑے گا، اور جن مال کو میں چھپا کر رہا ہوں، یعنی پردے میں کر رہا ہوں، اللہ سے چھپا رہا ہوں، اللہ تو چھپا نہیں سکتا، لوگوں سے چھپا رہا ہے، اور وہ ایک دن قیامت کے بڑے مجمع میں احکم الحاکمین کے حضور ظاہر ہو جائیں گے۔ یعنی پھر تو سارے مجمع کے سامنے، یہ بھی سوچنا چاہیے انسان کو کہ مجمع کے سامنے ظاہر ہوں گے۔ اس وقت کیسی اور کتنی بڑی رسوائی شرمندگی ہوگی، اس سے بڑی کیا شرمندگی اور ضلالت ہوگی کہ سامنے سب کے سامنے وہ میرے برے مال اور اچھے مال پیش کیے جائیں گے۔ تو بہن بھائیو، بیٹے بیٹی، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، پسند تو آئی ہوگی انشاءاللہ، تو پھر صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے لازمی شیئر کر دیں، اور
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फिर लाजमी शेयर सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर आल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी सच्ची वीडियो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।